पाकिस्तानी कौम देदार है, हम किसी की गुलामी कबूल नहीं करेंगे। तकदीर का काजी कहता है क्यों जुल्मत के दिन सहता है, हो तकदीर का काजी कहता है क्यों जुल्मत के दिन सहता है, अपने बच्चों के मुस्तकबिल का कातिल बन के रहता है, ना जीता है ना मरता है क्यों हक लेने से डरता है। 27 सितंबर पेशावर की तारीख में एक अहम और तारीख दिन होने वाला है। जैसा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने पेशावर में एक जलसे का ऐलान किया अडयाला जेल के बाहर, और उन्होंने कहा ये तहरीक तब तक जारी रहेगी जब तक खान साहब की रिहाई मुमकिन नहीं होगी। इसी हवाले से इस वक्त मैं जलसेगाह में मौजूद हूँ। अगर बात की जाए तैयारियों की तो यहाँ पे तैयारियाँ ज़ोर शोर से जारी है, और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने ये पैगाम भी दिया है कि अगर यहाँ पे कोई जलसे से पहले आना चाहे तो और आके रहना चाहे तो वो भी उसके लिए मुमकिन होगा। पानी का इंतज़ाम, वॉशरूम्स का इंतज़ाम, हर चीज़ यहाँ पर मुमकिन होगी। अगर बात की जाए जलसेगाह की जगह की तो ये जो है मेन GT रोड पर मौजूद है। इसके अकब में जो है मोटरवे है और ये उसके साइड पर जो है कबूतर चौक है। तो से आती हो परवाज में कोताही, वो दौर गया जब कहरो जफा को राम मचाया करता था, जब दस्ते से ये तहरीक तब तक जारी रहेगी जब तक खान साहब की रिहाई मुमकिन नहीं होगी। जब अहले खिरद की सोचों पर एक खौफ का पहरा रहता था, जब जुल्म की हर यलगार यहाँ मजलूम मुसलसल सहता था, अब जाग उठा है ये देश हमारा। अपने ज़हन में एक चीज तैयार कर कि कभी आपने खौफ और जुल्म की गुलामी नहीं करनी। मेरी नजर में ये शिर्क है। मैं हर कुर्बानी के लिए तैयार हूं। मैं कभी तस्लीम नहीं करूंगा ये जो पूरी खिचड़ी पक रही है और हमें समझ रहे हैं कि ये खौफ दिला के जेल में डाल के, या ये जो मेरे घर वालों के ऊपर, बीवी के ऊपर, बहनों के ऊपर, रिश्तेदारों के ऊपर जो कर रहे हैं, अगर इनका ख्याल है कि इसकी वजह से मैं पीछे हट जाऊंगा या हाथ खड़े कर दूंगा, इस गलत, क्योंकि मैं इसको शिर्क समझता हूं। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब अल्लाह ने हमें इंसान की गुलामी से आजाद किया है। अल्लाह ने हमें अपने ज़मीर के मुताबिक कहा कि स्टैंड लो, तो मैं कभी ये तस्लीम नहीं करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे तमाम पाकिस्तान में रहने वाले और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले पाकिस्तानियों, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब के हुक्म पर 27 सितंबर 2025 बरोज़ हफ्ता एक अजीम उलशान पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा जलसा इंशाअल्लाह पेशावर में हम कर रहे हैं 4 बजे। ये जलसा मोटरवे चौक के ऊपर रिंग रोड के साथ वहाँ पे ग्राउंड में होगा। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि इमरान खान साहब इस वक्त हमारी कौम की, हमारी बच्चों की जंग लड़ रहे हैं, और हम सब पे फर्ज बनता है कि हम भरपूर तरीके से इस जलसे में तमाम के तमाम लोग शरीक हों, ताकि पूरे पाकिस्तान को और पूरी दुनिया को मैसेज जाए कि ये कौम इमरान खान के साथ खड़ी है, और इसलिए खड़ी है कि इमरान खान हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहा है। और इंशाल्लाह तब तक हम इमरान खान के साथ खड़े रहेंगे जब तक ये जंग हम इंशाल्लाह जीत नहीं जाते। मेरे भाई और बहनों, इस जलसे में हर एक शख्स ने अपना किरदार अदा करना है और फिजिकली खुद आकर इसमें शिरकत करके पाकिस्तानी होने का और इमरान खान का फॉलोअर होने का, इमरान खान का सपोर्टर होने का और हकीकी आज़ादी का मुजाहिद या मुजाहिदा होने का सबूत देना है। मैं यहां पर सिर्फ एक बात आपसे करूंगा जो हम सबके लिए बहुत जरूरी है। हमारा लीडर एक है और हमारी जो जंग है वो हकीकी आज़ादी की जंग है, जिसमें इमरान खान की रिहाई और हकीकी आज़ादी हमारा बुनियादी मकसद है। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इमरान खान साहब ने बारहा कहा कि आपस में तकसीम पैदा ना करें, मुत्तहिद हों, क्योंकि हमारी जो जंग है, हमारी जो लड़ाई है, हमारी जो तहरीक है, वो एक जालिम निज़ाम के खिलाफ है। एक ऐसा निज़ाम जिसने हमारे ऊपर जुल्म किया, हर तरह का जुल्म किया, जिसके भी किसी इख्तिलाफात हैं, किसी को कोई अच्छा नहीं लगता,
کسی کو کسی کے ساتھ کوئی بھی ذاتی کوئی رنجش ہے، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، اور یہ بات میں اپنے لیے نہیں کر رہا، میرا اللہ پہ ایمان ہے کہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے، یہ بات میں آپ سے عمران خان کے لیے کر رہا ہوں، آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے کر رہا ہوں، آپ کی قوم کے لیے کر رہا ہوں، آپ کی حقیقی آزادی کے لیے کر رہا ہوں کہ جتنے بھی اختلافات ہیں آپ کے ان کو دور کریں، ایک ہی مقصد، وہ کیا کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں اور ہم متحد ہو کر ایک دوسرے کی کمزوری کو طاقت میں بدلیں گے، ایک دوسرے کو سہارا دیں گے، ایک دوسرے کو طاقت دیں گے، کندھا دیں گے، مضبوط کریں گے۔ اگر ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم ایک ہو کر صرف ایک بات کے اوپر کہ عمران خان کی رہائی اور ہماری حقیقی آزادی کے اوپر فوکس کریں گے اور صرف یہ ایک ہی بات کریں گے، تنقید نہیں کریں گے، کسی کے اوپر بات نہیں کریں گے، صرف اس ظالم نظام کے خلاف صرف یہ دو باتیں کریں گے، عمران خان کی رہائی اور حقیقی آزادی، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، میرا ایمان ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نیت کو دیکھ کر ہماری بھرپور مدد کرے گا اور ہم جلد اپنی منزل حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ مجھے پورا یقین ہے کہ ہم سب کا جلسہ ہے، یہ اتحاد کا جلسہ ہے، یہ ہماری جنگ کے انشاءاللہ جیتے کا جلسہ ہے، عمران خان کے ساتھ کھڑا ہو کے پیغام دینے کا جلسہ ہے کہ ہم الحمدللہ عمران خان کے ساتھ تھے، عمران خان کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ عمران خان کے ساتھ رہیں گے۔ آخر میں اس جلسے کے انشاءاللہ ہم سب مل کر جو یہاں پر ہوں گے اور کسی وجہ سے جو نہیں آ سکتا، پوری دنیا میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں درود پاک پڑھیں گے سب مل کر یہاں پر، اور جو نہیں آ سکتے وہ اپنے گھروں میں بیٹھ کر پوری دنیا میں، اور اس کے بعد آخر میں دنیا کی تاریخ کی انشاءاللہ سب سے بڑی اجتماعی دعا ہوگی، اور وہ دعا کیا ہوگی کہ عمران خان کی رہائی اور حقیقی آزادی کی تحریک میں ہماری جیت۔ اور انشاءاللہ آج سے لے کر اس حقیقی آزادی کی تحریک جیتنے تک، عمران خان کی رہائی تک، ہم سب یہ عہد کریں کہ ہم آپس میں اختلافات، آپس میں تنقید، آپس میں تقسیم اور کسی ایسی چیز کا حصہ نہیں بنیں گے، بلکہ صرف دو باتوں پہ فوکس کریں گے، عمران خان کی رہائی اور حقیقی آزادی۔ انشاءاللہ منزل ہماری قریب ہے اور متحد ہو کے ہم نے ثابت کرنا ہے انشاءاللہ کہ ہم اپنے بچوں کے لیے انشاءاللہ ایک آزاد خود مختار پاکستان بنائیں گے، حقیقی آزادی حاصل کریں گے انشاءاللہ۔ مل کر ہم نے اس جلسے کو ایسا کامیاب بنانا ہے کہ جیسے عمران خان کی خواہش ہے، اور ہم نے عمران خان کی خواہش انشاءاللہ پوری کرنی ہے، اور ہماری دعا ہے کہ انشاءاللہ ہمارے اتحاد سے، ہمارے اتفاق سے، ہماری صحیح نیت سے انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری تمام خواہشات پوری کرے گا۔ آمین۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں پاکستان تحریک انصاف کے اپنے تمام بہنوں اور بھائیوں کو عمران خان صاحب کی حقیقی آزادی کی کال پر پشاور جلسے میں شرکت کی دعوت دیتا ہوں۔ حقیقی آزادی کا مطلب عدلیہ کی آزادی ہے، حقیقی آزادی کا مطلب انسانی حقوق کی حفاظت ہے، حقیقی آزادی کا مطلب اپنی سرزمین پر آزادی سے زندگی بسر کرنا ہے، حقیقی آزادی کا مطلب خود مختار و باعزت طرز زندگی ہے، حقیقی آزادی کی کال اس ملک کے عوام کے روشن مستقبل کی تحریک ہے۔ میں اس ملک کی عوام کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اپنی نسلوں کو محفوظ مستقبل کے لیے عمران خان کی حقیقی آزادی کی کال پر پشاور جلسے میں بھرپور شرکت کریں۔ ہمارا یہ جلسہ عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق حقیقی آزادی کے نام ہے۔ حقیقی آزادی ہوگی، خان رہا ہوگا، حقیقی آزادی ہوگی تو آپ کے بچوں کا مستقبل روشن ہوگا، حقیقی آزادی ہوگی تو اس ملک میں انصاف ہوگا، حقیقی آزادی ہوگی تو آپ ظالم نظام کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کھڑے ہو سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں اور ایسے ظالم نظام سے لڑ سکتے ہیں۔ تو حقیقی آزادی کے نام یہ جلسہ ہے، یہ عمران خان صاحب کی کال ہے اور آپ نے اس میں پہنچنا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ تما اہلیان پشاور اور پی ٹی آئی ٹائیگرز ورکرز ټولو ته دا درخواست دی 27 ستمبر باندې 3 بجې به انشاءالله تعالی نادرن بائی پاس کبوتر چوک سره زمونږ یو عظیم شان جلسه به کېږي، هغې کې زمونږ وزیر اعلی صاحب او نور زمونږ مشران به
خطاب کئی دا صرف عمران خان رہائی دا پارا با جلسہ ہی اور زمونگا حقیقی آزادی دا پارا دا جلسہ بھائی نو انشاءاللہ مونگ با دا جلسہ با کامیاب ہوا اور 27 ستمبر باندې با اعلان پشاور با دا ثابتائی چې دا یو زبردست جلسہ بھائی پاکستان زندہ باد PTI زندہ باد. جیسا کہ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے کہ خان صاحب نے حکم دیا ہے کہ 27 تاریخ کو پشاور میں ایک عظیم الشان جلسہ ہوگا، تو تمام پشاور کے باسیوں سے خاص کر PTI کے ورکر سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ کائنڈلی اس جلسے میں بھرپور شرکت کریں. KP پہلے بھی خان صاحب کا تھا، اب بھی ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی رہے گا. یہ جلسہ ثابت کرے گا کہ ہم خان کی رہائی کے لیے کتنے مخلص ہیں اور پاکستان میں کس طرح حقیقی آزادی لائیں گے. انشاءاللہ تمام لوگ اس میں بھرپور شرکت کریں اور اس جلسے کو کامیاب کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے آپ کو معلوم ہے 27 کو عمران خان کا جلسہ ہے. پورا پشاور تیار رہے. جتنے بھی ورکرز ہیں جو جس وابستہ ہے وہ اپنی تنظیموں کے ساتھ، بغیر تنظیم کے ہیں، جو کوئی بھی ہے جو اس کا لگاؤ عمران خان کے ساتھ ہے. حقیقی آزادی کے لیے، عمران خان کے لیے 27 تاریخ کو انشاءاللہ ہم اکٹھے ہوں گے اور دکھائیں گے پورے پاکستان کو کہ پشاور ہے. انشاءاللہ پشاور دکھائے گا کہ کس طرح عمران خان کی ریلیز کے لیے وہ موٹیویشن کریں گے. انشاءاللہ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد. څنګه چې ټولو لپته چې په 27 ستمبر باندې د هفتې په ورځ یو عظیم شان جلسه منعقد کیږي او د دې جلسې مقصد د خان صاحب د رهایی او د حقیقي ازادي لپاره دی. دې جلسې کې به ان شاء الله भरपूर تعداد سره او भरपूर قوت سره به خلک شرکت کوي او زیات ذمہ ورته زموږ د پیښور ده او زموږ د پیښور خلکو ته ما دا درخواست دی چې په دغه ورځ باندې په भरपूर تعداد کې راوځي او زموږ د یو اتفاق، یو یونټي، یو هغه شو کو خپل یو سولجریټي شو کو چې را موږ د خان سره ولاړ یو. د خان رهایی لپاره به ان شاء الله هر قدم لزو او د حقیقي ازادي لپاره چې کوم د خان تحریک سٹارټ کړی دی ان شاء الله اب اخیری سر لرسو. نو زموږ د 27 ستمبر باندې بروز هفته 4 بجې ان شاء الله د موټر وے چوک سره چې کوم انټرچینج دی، چې کوم ګراوند دی، چاہے کہ زمون محکم جلسې شوي دي په دې ورځ به جلسه وي او دا به یو عظیم شان جلسه او د دې جلسې په اختتام کې به خاتم النبی حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم اجتماعي یو درود شریف ویل شي او یو اجتماعي دعا به کیږي. په دې جلسې کې زموږ څومره پښتانه ورونه دي د پیښور د ټولې صوبې دا دې پکې भरपूर شرکت وکړي او ان شاء الله تر اخره پورې به موږ عمران خان سره ولاړو. قائد و مرشد جناب عمران خان صاحب کا اڈیالہ جیل سے خصوصی پیغام ہے پوری پاکستانی قوم کہ 27 ستمبر کو پشاور میں ایک عظیم شان جلسے کا انعقاد ہوگا جس کا مقصد ہمارا عمران خان صاحب کی رہائی اور پاکستان میں کی آزادی کی بنیاد. اس سلسلے میں اعلان پشاور اور پوری پاکستانی قوم سے دست بستہ گزارش کر رہا ہوں کہ بڑی تعداد میں نکلے اور پوری دنیا کو بتا دیتے ہیں کہ جیسے 8 فروری کو پوری قوم عمران خان صاحب کی کال پر نکلی، ویسے ہی 27 ستمبر بروز ہفتہ رنگ روڈ پشاور پر پوری پاکستانی قوم بہت بڑی تعداد میں نکلے. جلسے کے اختتام پر انشاءاللہ خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام درود شریف کا ہدیہ بھی پیش ہوگا اور اجتماعی طور پر ہم اپنے مملکت افدادات پاکستان کے لیے دعائے خیر بھی کریں. آپ سب سے بھرپور شرکت کی اپیل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے آپ کو پتہ ہے کہ قائد تحریک امام انقلاب عمران خان صاحب نے پورے پاکستان کو کال دی ہے کہ 27 تاریخ کو پشاور میں رنگ روڈ نزد موٹر وے چوک کے مقام پہ ایک عظیم الشان جلسہ ہوگا. اور جیسے آپ کو پتہ ہے کہ قائد عمران خان پچھلے 2 سال سے زیادہ ان کو قید میں ہوئے ہیں، بشرا بی بی، باقی اسیران کو. ان کا گناہ یہ ہے کہ وہ اس ملک کے اندر حقیقی آزادی چاہتے ہیں، اس ملک کے اندر رول آف لا چاہتے ہیں، سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن چاہتے ہیں، آئین کی بالادستی چاہتے ہیں، غریب کے لیے انصاف چاہتے ہیں، ایسا انصاف جہاں پہ امیر اور غریب کا فرق نہ ہو اور اس مافیا کا، اس پاکستان کے اوپر قابض لوگوں کا
وہ راستہ روکنا چاہتے ہیں اور اسی وجہ سے وہ اس وقت جیل کے اندر ہے۔ عمران خان نے جیل سے کال دیا ہے کہ میرے پاکستانیوں، آپ کا تعلق جہاں سے بھی ہے، آپ جس بھی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، 27 تاریخ کو آپ تمام لوگ پشاور پہنچے اور 4 بجے 27 تاریخ رنگ روڈ موٹر وے چوک کے مقام پہ ایک عظیم الشان جلسہ گاہ بنایا گیا ہے، آپ سب پہنچے۔ میرے پشاور کے لوگوں، ہم بحیثیت میزبان، ہمارا فرض ہے اگر پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، پورا پاکستان، پورا پشاور جو ہے امڑ آئے۔ آپ سے درخواست ہے کہ آپ لوگ 4 بجے جلسہ گاہ پہنچے اور قائد جو ہمارے لیے، ہمارے نسلوں کے لیے، ہمارے آنے والے مستقبل کے لیے اس وقت جیل کے اندر ہے، یہ ثابت کرے کہ اس کے کال کے اوپر پورا پاکستان جلسہ گائے گا انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے اہل پاکستان کو 27 ستمبر کے جلسے میں شرکت کی دعوت دی ہے۔ میں پاکستان تحریک انصاف کے اپنے تمام بہنوں اور بھائیوں کو عمران خان صاحب کی حقیقی آزادی کی کال پر پشاور جلسے میں شرکت کی دعوت دیتا ہوں۔ اپنے ویڈیو بیان میں شیخ وقاص اکرم نے کہا ہے کہ حقیقی آزادی ہی ہماری اصل منزل ہے، جس کا مطلب اپنی سوچ میں آزاد ہونا، اپنے فیصلے خود کرنا اور اپنی زندگی کا خود مالک بننا ہے۔ حقیقی آزادی کا مطلب عدلیہ کی آزادی ہے۔ حقیقی آزادی کا مطلب انسانی حقوق کی حفاظت ہے۔ حقیقی آزادی کا مطلب اپنی سرزمین پر آزادی سے زندگی بسر کرنا ہے۔ حقیقی آزادی کا مطلب خود مختار و باعزت طرز زندگی ہے۔ حقیقی آزادی کی کال اس ملک کے عوام کے روشن مستقبل کی تحریک ہے۔ شیخ وقاص نے کہا کہ اپنی زمین پر باوقار جینا، اپنے وسائل پر حق جتانا اور آئندہ نسلوں کو عزت اور خود مختاری دینا ہی اصل آزادی ہے۔ شیخ وقاص نے کہا کہ پشاور جلسہ وہی آواز ہے جو ہمیں متحد کرتی ہے، یہی وہ نظریہ ہے جو ہماری طاقت ہے۔ ہمارا یہ جلسہ عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق حقیقی آزادی کے نام ہے۔ حقیقی آزادی ہوگی، خان رہا ہوگا۔ حقیقی آزادی ہوگی تو آپ کے بچوں کا مستقبل روشن ہوگا۔ حقیقی آزادی ہوگی تو اس ملک میں انصاف ہوگا۔ آج وقت ہے کہ ہم سب مل کر اس آواز کا حصہ بنیں اور آنے والی نسلوں کے مستقبل کی حفاظت کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کی قیادت میں یہ ایسی جدوجہد ہے جو کسی سیاسی مقصد کے لیے نہیں بلکہ ایک قوم کی بقا اور وقار کی جنگ ہے۔ حقیقی آزادی ہوگی تو آپ ظالم نظام کے ساتھ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کھڑے ہو سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں اور ایسے ظالم نظام سے لڑ سکتے ہیں۔ حقیقی آزادی کے نام یہ جلسہ ہے، یہ عمران خان صاحب کی کال ہے اور آپ نے اس میں پہنچنا ہے۔ شیخ وقاص نے کہا کہ ہم عہد کرتے ہیں کہ اس وطن کی خود مختاری، انصاف اور عوام کی عزت کے لیے ڈٹ کر کھڑے رہیں گے۔ یہ سفر مشکل ضرور ہے مگر ہماری منزل روشن ہے، کیونکہ عمران خان کے سنگ یہ حقیقی آزادی کی جنگ ہے جسے ہم نے ہر حال میں جیتنا ہے۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ایک بہت بڑا جلسہ کرنے جا رہے ہیں، 27 تاریخ ہے اس کا، اور خان صاحب کا آرڈر ہے، اور خان صاحب کے کہنے پہ پاکستان تحریک انصاف کے چھوٹے ورکر سے لے کے گراس روٹ کے ورکر سے لے کے اور تمام جتنے بھی عہدیداران ہیں اور پاکستان کے کونے کونے سے لوگ نکل رہے ہیں۔ یہ صرف پاکستان سے نہیں بلکہ دنیا بھر سے لوگ آ رہے ہیں۔ لوگوں نے فلائٹیں اپنی لی ہوئی ہے، یہاں پہ ہوٹل میں کمرے لے رہے ہیں اور اتنا جنون ہے۔ یہ تو صرف سی ایم صاحب اور ہمارے جو سینئر قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کے جلسے میں شمولیت کر رہے ہیں۔ اگر خان صاحب خود ہو تو آپ یقین نہیں کریں گے کہ یہ روڈ بالکل جام ہو جائے گا، ملک جام ہو جائے گا۔ ہمارے پاکستان تحریک انصاف کا قیدی نمبر 804 کو بے گناہ انہوں نے قید کیا ہوا ہے، یہ ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور یہ صرف اور صرف جلسہ اس کے لیے کر رہے ہیں کہ اس کو رہا کیا جائے، اور یہ بالکل غیر قانونی ان کے اوپر مقدمے درج کیے گئے ہیں، ہم اس کو نہیں مانتے، اور انشاءاللہ آپ اس دن دیکھ لیں گے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ اس دن میڈیا کی تواسط سے بتاتا ہوں کہ آپ دیکھیں گے، بالکل کاؤنٹنگ بھی نہیں کر سکیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف میں کتنے جنونی لوگ ہیں اور خان کو چاہنے والے لوگ ہیں، اور انشاءاللہ اس دن آپ دیکھیں گے کہ سمندر ہوگا۔
इंशाअल्लाह 27 सितंबर बरोज़ हफ्ता पेशावर रिंग रोड में एक अजीम शान जलसा इमरान खान की रहाई और ये जालिम और जबर लोग के खिलाफ एक हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना एहतजाज एक जगह जलसे की शक्ल में रिकॉर्ड करेगा। इंशाअल्लाह उसमें बुनेर भरपूर शिरकत करेगा। हमें पूरे पुख्तनख्वा से पूरे मुल्क से अपील है कि इस जलसे में आप आएँ, क्योंकि अगर इमरान खान बाहर आएगा, इमरान खान हमारी ज़िंदगियों में वापस आएगा तो इससे मुल्क में भी अमन आएगा और ये मुल्क तरक्की की तरफ ही जाएगा। अभी देखिए हर बंदा जो लोग सियासत कर रहे हैं, जो लोग नौकरियां कर रहे हैं, उसके अलावा वो लोग जो सोचने के काबिल थे वो मुल्क से भाग रहे हैं। तो ये तो इस तरह तो मुल्क नहीं चलते हैं। मुल्क में काबिल लोग जो है वो मुल्क चलाते हैं, वो अपने मुल्कों में रहते हैं, अपने मुल्क को चलाने का सोचते हैं। लेकिन हमारा मुल्क इस तरफ जा रहा है कि लोग भाग रहे हैं। तो इंशाअल्लाह इमरान खान को हम हर हाल में आज़ाद कराएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे जितने भी पाकिस्तान के गयूर पाकिस्तानी हैं और उन सब से रिक्वेस्ट है कि जिस तरह मेरे लीडर मेरे कहे जनाब इमरान खान साहब ने कहा है कि सितंबर में जलसा होगा, तो 27 सितंबर को बरोज़ हफ्ता पेशावर में मोटरवे से उतर कर जो है कबूतर चौक के नज़दीक एक बहुत बड़ा जलसा होने जा रहा है इंशाल्लाह। तो तमाम पाकिस्तानियों को हमारा ये पैगाम है, हमारी ये रिक्वेस्ट है कि हकीकी आज़ादी की इस तहरीक में इस जलसे का किरदार बहुत ही ज़्यादा है। 26 नवंबर के बाद पहली दफ़ा इतना बड़ा जलसा हो रहा है, तो तमाम पाकिस्तानी आएँ और इस जलसे में शिरकत करें और इस जलसे को तारीखी जलसा बनाएं। शुक्रिया। 27 सितंबर पेशावर की कॉल इमरान खान साहब ने दी है। इसके लिए आपने सिंध से, बलूचिस्तान से, आज़ाद कश्मीर, गिलगित बिल्तिस्तान से, जनूबी पंजाब, वेस्ट पंजाब, सेंट्रल पंजाब, शुमाली पंजाब से सब दोस्तों ने इकट्ठे होना है। वहाँ पे पंडाल के बाहर कैंप्स लगे हैं, उन कैंप्स में अपने अपने सूबे में, अपने अपने रीजन में आप सब ने इकट्ठे होना है। इमरान खान के साथ आपने यकजहती करनी है। इमरान खान आपकी मेरी हकीकी आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, कैद तन्हाई में हैं। हम इस जद्दोजहद के अंदर उनके साथ ये यकजहती करके अपना हिस्सा डाल सकते हैं। मैं आप सबको दावत देता हूँ कि आपने 27 सितंबर को शाम 4 बजे सब ने यहाँ पे पहुँचना है। थैंक यू वेरी मच। हम आपका यहाँ पे इस्तकबाल करेंगे, वेलकम करेंगे। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले मेरे सब भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों और बिलखसूस मेरे हल्का PP 178 की आवाम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान से प्यार करने वालों को अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सबको पता है कि हमारे कायद इमरान खान साहब ने 27 सितंबर के हवाले से जलसा आम का ऐलान किया है। ये जलसा पेशावर में होने जा रहा है। ये जलसा एक अहम संग मील है हकीकी आज़ादी के हसूल के लिए। उस हकीकी आज़ादी का ख्वाब जो मेरे कायद इमरान खान ने देखा है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती होगी, जिसके मुताबिक इस मुल्क के अंदर आइन की सुप्रीमेसी होगी, जिसके मुताबिक इस मुल्क के अंदर कानून आम शहरी और एक ताकतवर आदमी के लिए बराबर होगा, जिसके अंदर अदालतें आज़ाद होंगी, जिसके अंदर गरीब के लिए रियासत माँ का किरदार अदा करेगी। इस हकीकी आज़ादी के हसूल के लिए 27 सितंबर को होने वाले जलसे में आपने भरपूर शिरकत करनी है। इमरान खान साहब ने आवाज़ दी है, हमने हमेशा लब्बैक कहा, इस दफ़ा भी लब्बैक कहना है और आपने जोक दर जोक 27 सितंबर को पेशावर पहुंचना है। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, हमें इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है कि हमें अपने आप को बचाना भी है। आपको पता है पंजाब के अंदर एक फस्तायत का निज़ाम बर्पा किया गया है। वर्कर्स के घर पे रेड शुरू हो चुके हैं, लीडरान को पकड़ा जा रहा है और इनको पाबंद सलासल किया जा रहा है। आपने बचना भी है और 27 सितंबर को इमरान खान साहब की कॉल पे आपने पेशावर भी पहुंचना है। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको मालूम है, मेरे और आपके कायद इमरान खान ने 27 सितंबर बरोज़ हफ्ता शाम 4 बजे पेशावर कबूतर चौक में जलसा आम का ऐलान किया है। जिस जलसे का मकसद हकीकी आज़ादी हासिल करना है। हकीकी आज़ादी हासिल करेंगे तो हमारे तमाम अदारे आज़ाद होंगे, अदलिया आज़ाद होगी, हम आज़ाद होंगे,
कानून की बालादस्ती होगी तो मैं अपने तमाम पाकिस्तानी बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टाइगरों को गुजारिश करता हूं कि 27 सितंबर बरोज़ हफ्ता शाम 4 बजे कबूतर चौक पेशावर में आपने तशरीफ लेके आनी है। इसमें भरपूर हिस्सा लेना है क्योंकि ये मेरी और आपकी नई नस्ल जो है उनके मुस्तकबिल का सवाल है और हकीकी आज़ादी हासिल करनी है, इमरान खान को रिहाई हासिल करवानी है। मैं इसके साथ ही आप दोस्तों को दोबारा गुजारिश करूंगा कि 27 सितंबर बरोज़ हफ्ता शाम 4 बजे आप लोगों ने कबूतर चौक पेशावर में तशरीफ़ लेके आनी है और भरपूर जलसे में शिरकत करनी है। आप दोस्तों का शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, तहरीक इंसाफ जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं मेजर रिटायर्ड ज़फ़र इकबाल गोंदल, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पीटीआई पंजाब के एमपीज़, एमएनएज़, स्टेक होल्डर, ओहदेदारान और ख़ासकर खान के जो जियाले हैं, मैं उनसे मुखातब हूँ कि खान की इंस्ट्रक्शन पर 27 सितंबर को जो पेशावर में जलसा है उसमें आपने भरपूर शिरकत करनी है और यही हदायत चीफ ऑर्गेनाइज़र पंजाब अलिया हमजा किए हैं और इस जलसे को आपने ऐसे ही जलसे को कामयाब करना है जैसे ये जलसा पेशावर में नहीं लाहौर में हो रहा है। इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं राणा तनवीर रियाज PP 184 आपसे मुखातिब हूँ। बुज़ुर्गों, दोस्तों, भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं इमरान खान साहब का पैगाम पूरे पाकिस्तान को, बिलखसूस सेंट्रल पंजाब को आप लोगों से गुजारिश करना चाह रहा हूँ। 27 सितंबर को जो जलसा कबूतर चौक पेशावर में रखा गया है उसमें भरपूर शिरकत करें। पाकिस्तान के लिए, इमरान खान के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पाकिस्तान के इदारों के लिए सारे दोस्तों भाइयों से गुजारिश है, जिस तरह जोशो खरोश है इसी तरह इमरान खान साहब की कॉल पे हकीकी आज़ादी के लिए हम सब ने अपना फ़र्ज़ समझ के पेशावर जलसे में पहुंचना है और जोशो खरोश का मुजाहरा करना है और पूरी दुनिया को दिखा देना है कि पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया का, आलम इस्लाम का, इस्लामी उम्मा का लीडर सिर्फ इमरान खान ही है जो पाकिस्तान की और पूरी मुस्लिम उम्मा की नुमाइंदगी कर सकता है। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द वो दिन आने वाला है जब इमरान खान साहब हमारे वज़ीर आज़म होंगे और हम सब हकीकी आज़ादी को एंजॉय करेंगे। यही आपसे गुजारिश करनी थी। मेहरबानी करके 4 बजे का टाइम है, हफ्ते का दिन है, आप लोग सब मेहरबानी करके इमरान खान की कॉल पे पाकिस्तान की आज़ादी के लिए, इमरान खान साहब की आज़ादी के लिए, इदारों की आज़ादी के लिए आप लोगों सब ने वहाँ पे पहुँचना है। इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान साहब की इंस्ट्रक्शंस पे, उनके हुक्म पे पेशावर में जलसा मुनक़िद किया जा रहा है 27 तारीख सैटरडे। आप सब ने पेशावर पहुंचना है। मेरी तमाम पाकिस्तानियों से रिक्वेस्ट है कि इमरान खान साहब हमारे लिए खड़े हैं, हमारे बच्चों के लिए, हमारे मुस्तकबिल के लिए, हमारे मुल्क के लिए। हमने भी उनके साथ खड़ा होना है। उनकी इस कॉल पे सब ने शिरकत करनी है। और खड़े वो किस लिए हैं? आईन के साथ जो इस मुल्क में हो रहा है, कानून के साथ जो इस मुल्क में हो रहा है, अदलिया के साथ जो हो रहा है, सिर्फ इमरान खान के साथ नहीं, ये पूरे मुल्क के साथ जुल्म हो रहा है। और जिस तरीके से ये निज़ाम को चलाना चाहते हैं, इस तरीके से मुल्क नहीं चलते। इसके खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा। जो हमारे सूबे के हालात हैं, जो ड्रोन अटैक्स हैं, जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, जो बेरोजगारी है, जो बदअमनी है, उसके खिलाफ आपको खड़ा होना पड़ेगा। और इंशाअल्लाह अपने दोस्तों को, अपने गली मोहल्ले में सारे दोस्तों को कहें कि 27 तारीख को सैटरडे को हफ्ते के दिन पेशावर पहुंचें और ये साबित करें कि आप एक जिंदा कौम हैं और आप उसूल के साथ खड़े होते हैं। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तानी कौम बेदार है। हम किसी की गुलामी कबूल नहीं करेंगे। तकदीर का काजी कहता है क्यों जुल्मत के दिन सहता है।
हो तकदीर का काजी कहता है क्यों जुल्मत के दिन सहता है, अपने बच्चों के मुस्तकबिल का कातिल बन के रहता है, ना जीता है ना मरता है क्यों हक लेने से डरता है। 27 सितंबर पेशावर की तारीख में एक अहम और तारीख दिन होने वाला है। जैसा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने पेशावर में एक जलसे का ऐलान किया अडयाला जेल के बाहर, और उन्होंने कहा ये तहरीक तब तक जारी रहेगी जब तक खान साहब की रिहाई मुमकिन नहीं होगी। इसी हवाले से इस वक्त मैं जलसेगाह में मौजूद हूँ। अगर बात की जाए तैयारियों की तो यहाँ पे तैयारियाँ ज़ोर शोर से जारी है, और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने ये पैगाम भी दिया है कि अगर यहाँ पे कोई जलसे से पहले आना चाहे तो और आके रहना चाहे तो वो भी उसके लिए मुमकिन होगा। पानी का इंतज़ाम, वॉशरूम्स का इंतज़ाम, हर चीज़ यहाँ पर मुमकिन होगी। अगर बात की जाए जलसेगाह की जगह की तो ये जो है मेन GT रोड पर मौजूद है। इसके अकब में जो है मोटरवे है और ये उसके साइड पर जो है कबूतर चौक है। तो से आती हो परवाज में कोताही, वो दौर गया जब कहरो जफा को राम मचाया करता था। ये तहरीक तब तक जारी रहेगी जब तक खान साहब की रिहाई मुमकिन नहीं होगी। जब अहले किरद की सोचों पर एक खौफ का पहरा रहता था, जब जुल्म की हर यलगार यहाँ मजलूम मुसलसल सहता था, अब जाग उठा है ये देश हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे आपको पता है कि कायद तहरीक इमाम इनकलाब इमरान खान साहब ने पूरे पाकिस्तान को कॉल दी है कि 27 तारीख को पेशावर में रिंग रोड नज़द मोटरवे चौक के मकाम पे एक अजीम शान जलसा होगा। और जैसे आपको पता है कि कायद इमरान खान पिछले 2 साल से ज़्यादा उनको कैद में हुए हैं, बुशरा बीबी, बाकी असीरान को। उनका गुनाह ये है कि वो इस मुल्क के अंदर हकीकी आज़ादी चाहते हैं, इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन चाहते हैं, आइन की बालादस्ती चाहते हैं, गरीब के लिए इंसाफ चाहते हैं, ऐसा इंसाफ जहाँ पे अमीर और गरीब का फ़र्क ना हो, और इस माफिया का, इस पाकिस्तान के ऊपर काबिज लोगों का वो रास्ता रोकना चाहते हैं, और उसी वजह से वो इस वक्त जेल के अंदर है। इमरान खान ने जेल से कॉल दिया है कि मेरे पाकिस्तानियों, आपका ताल्लुक जहाँ से भी है, आप जिस भी तबके से ताल्लुक रखते हैं, 27 तारीख को आप तमाम लोग पेशावर पहुँचे और 4 बजे 27 तारीख रिंग रोड मोटरवे चौक के मकाम पे एक अजीम शान जलसागाह बनाया गया है। आप सब पहुँचे। मेरे पेशावर के लोगों, हम बहैसियत मेज़बान, हमारा फ़र्ज़ है अगर पूरे पाकिस्तान से लोग आते हैं, पूरा पाकिस्तान, पूरा पेशावर जो है उमड़ आए। आपसे दरख्वास्त है कि आप लोग 4 बजे जलसगाह पहुँचे, और कायद जो हमारे लिए, हमारे नस्लों के लिए, हमारे आने वाले मुस्तकबिल के लिए इस वक्त जेल के अंदर है, ये साबित करे कि उसके कॉल के ऊपर पूरा पाकिस्तान जलसा गाएगा इंशाअल्लाह ताला। मुर्शिद जनाब इमरान खान साहब का अडयाला जेल से खुसूसी पैगाम है पूरी पाकिस्तानी कौम कि 27 सितंबर को पेशावर में एक अजीम शान जलसे का इनेकाद होगा, जिसका मकसद हमारा इमरान खान साहब की रिहाई और पाकिस्तान में की आज़ादी की बुनियाद। इस सिलसिले में मैं एलियान पेशावर और पूरी पाकिस्तानी कौम से दस्त बस्ता गुजारिश कर रहा हूँ कि बड़ी तादाद में निकले और पूरी दुनिया को बता देते हैं कि जैसे 8 फरवरी को पूरी कौम इमरान खान साहब की कॉल पर निकली, वैसे ही 27 सितंबर बरोज़ हफ्ता रिंग रोड पेशावर पर पूरी पाकिस्तानी कौम बहुत बड़ी तादाद में निकली। जलसे के इख्तिताम पर इंशाअल्लाह खातिमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम दुरूद शरीफ का हदिया भी पेश होगा, और इज्तिमाई तौर पर हम अपने मुमलिकत इफ्तादात पाकिस्तान के लिए दुआए खैर भी करें। आप सबसे भरपूर शिरकत की अपील है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे आपको मालूम है
27 को इमरान खान का जलसा है, पूरा पेशावर तैयार रहे। जितने भी वर्कर्स हैं जो जिससे वाबस्ता है वो अपनी तंजीमों के साथ, बग़ैर तंजीम के हैं, जो कोई भी है जो उसका लगाव इमरान खान के साथ है, हकीकी आज़ादी के लिए, इमरान खान के लिए 27 तारीख़ को इंशाल्लाह हम इकट्ठे होंगे और दिखाएंगे पूरे पाकिस्तान को कि पेशावर पेशावर है। इंशाल्लाह पेशावर दिखाएगा कि किस तरह इमरान खान की रिलीज़ के लिए वो मोटिवेशन करेंगे। इंशाल्लाह पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। څنګه چې ټولو لپاره چې په 27 سپتمبر باندې د هفتې په ورځ یو عظیم شان جلسه منعقد کیږي او د دې جلسې مقصد د خان صاحب د رهایی او د حقيقي ازادي لپاره دی. د جلسې کې به ان شاء الله भरपूर تعداد سره او भरपूर قوت سره به خلک شرکت کوي او زیات ذمہ ورته زموږ د پیښور ده او زموږ د پیښور خلکو ته ما دا درخواست چې په دغه ورځ باندې په भरपूर تعداد کې راوځي او زموږ د یو اتفاق یو یونټي یو هغه شو خپل یو سولجریټي شو چې را موږ د خان سره ولاړ یو د خان رهایی لپاره به ان شاء الله هر قدم لزو او د حقيقي ازادي لپاره چې کوم د خان تحریک سٹارټ کړی دی ان شاء الله اب اخیری سر لرسو نو زموږ د 27 سپتمبر باندې بروز هفته 4 بجې ان شاء الله د موټروي چوک سره چې کوم انټرچینج دی چې کوم ګراوند دی چای کې موږ زموږ محکم جلسې شوي په دې ورځ به جلسه وي او دا به یو عظیم شان جلسه او د دې جلسې په اختتام کې به حاتم النبی حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم اجتماعي یو درود شریف ویل شي او یو اجتماعي دعا به کیږي. په دې جلسې کې زموږ څومره پښتنو ورونه دي د پیښور د ټولي صوبې د دې پکې भरपूर شرکت وکړي او ان شاء الله تر اخره پورې به موږ عمران خان سره ولاړو. जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि खान साहब ने हुक्म दिया है कि 27 तारीख को पेशावर में एक अजीम शान जलसा होगा, तो तमाम पेशावर के बासियों से, ख़ास कर PTI के वर्कर से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि काइंडली इस जलसे में भरपूर शिरकत करें। KP पहले भी खान साहब का था, अब भी है और इंशाल्लाह आइंदा भी रहेगा। ये जलसा साबित करेगा कि हम खान की रिहाई के लिए कितने मुखलिस हैं और पाकिस्तान में किस तरह हकीकी आज़ादी लाएंगे। इंशाल्लाह तमाम लोग इसमें भरपूर शिरकत करें और इस जलसे को कामयाब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम अहलियान पेशावर और PTI टाइगर्स वर्कर्स टोल था दा दरख्वास्त दे 27 सितंबर बांधे 3 बजे बा इंशाअल्लाह ताला नादरन बाईपास कबूतर चौक सरा दामुंगा यो अजीम शान जलसा बखीगी आए कि दामुंगा वज़ीर-ए-आला साहब और नूर दामुंगा मशरान बा खिताब कई दा सिर्फ इमरान खान रिहाई दा पारा बा जलसाई और दामुंगा हकीकी आज़ादी दा पारा दा जलसा भाई नो इंशाअल्लाह मुंग बदा जलसा बा कामयाब हुआ और 27 सितंबर बांधे बा एरियान पेशावर बदा साबित है चिदा यो ज़बरदस्त जलसा भाई। पाकिस्तान जिंदाबाद, PTI जिंदाबाद।